600 परों की कसरत रखने वाला एक हैबतनाक फरिश्ता 1.25 पैगंबरों तक पैगाम पहुँचाकर तमाम नबियों का मुअल्लिम और पैगाम रसा फरिश्ता। फरिश्ता जिब्रील अलैहिस्सलाम की तारीख क्या है? मिराज की रात सिदरतुल मुंतहा पे जाके क्यों रुक गए? और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दुनिया पे आना क्यों छोड़ दिया? बहसीयत मुसलमान फ़रिश्तों पर ईमान रखना हमारे ईमान का हिस्सा है। जैसा कि हर मुसलमान इकरार करता है वो ईमान लाया अल्लाह पे, उसके फ़रिश्तों पे, उसकी किताबों पे और उसके रसूलों पे, और क़यामत के दिन और मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने पे। इस्लाम में फ़रिश्ते आसमान पे रहने वाली बरगुज़ीदा और बाबरकत ऐसी मखलूक है जो ख़ता से पाक और मासूम है। फरिश्तों की पैदाइश इंसान से पहले हुई। अल्लाह ने फरिश्तों की तख्लीक नूर से की। फरिश्ते अल्लाह की हम्दो सना करते हुए अल्लाह की जानिब से दी गई मुख्तलिफ जिम्मेवारियों पर मामूर है। अल्लाह ताला का पैगाम इंसान तक पहुँचाना इन्हीं फरिश्तों की जिम्मेवारी में आता है, जिनमें से 4 मशहूर फरिश्ते हज़रत जिब्राईल, मिकाईल, इसराफील और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम हैं। इन तमाम फरिश्तों की सरदारी और बरतरी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की है। रवायतों में बयान हुआ कि फरिश्तों के 12 कबाइल हैं और हर कबीले में फरिश्तों की तादाद ज़मीन के ज़र्रात बराबर है। अर्श इलाही के 6 लाख पर्दे हैं, जिनके इर्द गिर्द फरिश्ते हमेशा घूमते रहते हैं, और हर पर्दे के गिर्द इस कदर फरिश्ते मौजूद हैं जिस तरह दरिया में कतरे। लिहाजा इनकी सही तादाद व अदाद का इल्म तो सिर्फ वही मालिक की कुल जानता है जिसने इस बरगुज़ीदा मखलूक को पैदा किया। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम का नाम अब्दुल्ला, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम का नाम उबैदुल्ला, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम का नाम अब्दुल रहमान है, जबकि मालिकुल मौत का असल नाम ही इज़राइल है और इज़राइल का मैनी अब्दुल्ला। अलबत्ता बाज़ किताबों में इज़राइल का मैनी अब्दुल जब्बार भी आया है। हर वो लफ्ज़ जो ईल के साथ मुंसलिक हो उसके मैनी अल्लाह की इबादत करने वाला। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली आखिरी अलहामी किताब कुरान मजीद में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का 3 मकामात पर जिक्र आया। बाज़ जगह पे उन्हें रूहुल कुदुस और बाज़ जगह पे रूहुल अमीन भी कहा गया। जब जिब्राईल अलैहिस्सलाम का आलम वजूद में ज़हूर हुआ तो फौरन अल्लाह के हुजूर सजदा रेज़ हो गए। उस सजदे का दुरानिया 30,000 साल पर मुहित था। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने सजदे से सर उठाया तो इरशाद बारी ताला हुआ, ए जिब्रील, हमने तुम्हें नूर ख़ास से पैदा किया और तुम्हारी ख्वाहिशात व नफ्सियात व बीमारी और तलाश माच से बरी रखा। ना तो तुम्हें कोई बहकाने वाला और ना ही राह रास्त से हटाने वाला होगा। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की पाकी इस तरह फरमाई गई कि जन्नत में एक नहर तैयार हुई जिसमें जिब्रील अलैहिस्सलाम दाखिल होकर गोता लगाते हैं। बाहर आकर अपने पर को झाड़ते हैं। जिब्रील अमीन के परों से जितने कतरे निकलते हैं अल्लाह पाक हर कतरे से एक फरिश्ता पैदा फरमाते हैं। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम की पाकी इस तरह फरमाई गई कि जन्नत में एक नहर तैयार हुई जिसमें हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम दाखिल होकर गोता लगाते हैं। बाहर आकर अपने पर को झाड़ते हैं। जिब्रील अमीन के परों से जितने कतरे निकलते हैं अल्लाह पाक हर कतरे से एक फरिश्ता पैदा फरमाते हैं। हालांकि जिब्रील अलैहिस्सलाम के परों की तादाद 600 है, पर फैला दें तो आसमान के किनारे छुप जाए। जब अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक फरमाई तो फरिश्तों को उनके आगे सजदा करने का हुक्म दिया। उस वक्त सबसे पहले सजदा करने वाले भी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ही थे। उनके बाद बाकी फरिश्तों की सजदा करने की तरतीब हज़रत मिकाईल, हज़रत इसराफील और आखिर में हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम ने सजदा किया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को पैगंबरों पर वही पहुँचाने और आजमाइश में उनकी मदद करने पर मामूर फरमाया गया। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम आदम अलैहिस्सलाम पर 12 मरतबा नाजिल हुए, हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम पर 4 मरतबा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर 42 मरतबा, मूसा अलैहिस्सलाम पर 400 मरतबा, ईसा अलैहिस्सलाम पर 13 मरतबा और हमारे आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 24,000 मरतबा नाजिल हुए। तमाम अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की सीरत में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का एक अहम किरदार रहा। जैसा कि जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अजीम तूफान से पहले किश्ती बनाने का इरादा किया
تو حضرت جبرائیل علیہ السلام ہی تھے جنہوں نے آپ کو کشتی بنانا سکھایا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو آگ کو گلزار بنانے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہی تشریف لائے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کو جب بھائیوں کی حسد نے کنویں میں ڈلوا دیا تو حضرت یوسف علیہ السلام کو بچانے تیز رفتاری سے حضرت جبرائیل علیہ السلام ہی پہنچے۔ کنویں میں انہیں ایک سائیڈ پر بٹھا کر حوصلہ دیا۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام جب حضرت لوط علیہ السلام کے گھر مہمان بن کے ٹھہرے ہوئے تھے تو قوم لوط نے بدفعلی کے عمل کے لیے لوط علیہ السلام کے گھر کو جلانے کی کوشش کی۔ اس وقت حضرت جبرائیل علیہ السلام نے ان لوگوں کو اپنا پر یوں مارا کہ وہ سارے لوگ اندھے ہو گئے۔ قوم لوط کا پورا علاقہ جس میں 5 شہر آباد تھے اس کو اپنے پروں پر اٹھا کر آسمان کے نزدیک لے جا کر زمین پر پٹکنے والے بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام ہی تھے۔ حضرت زکریا علیہ السلام کو خوبصورت جوان کی شکل میں زمین پر آ کر اولاد کی خوشخبری دینے والے بھی حضرت تمام نبیوں کے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام انسانی شکل میں تشریف لاتے، لیکن آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اصلی حالت میں دیکھا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب غار حرا میں عبادت کیا کرتے تھے، ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک فرشتہ حاضر ہوا اور کہا پڑھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں پڑھ نہیں سکتا۔ فرشتے نے آپ کو سختی سے دبا دیا۔ اس طرح 3 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرشتے نے دبایا اور پھر چھوڑ دیا۔ فرمایا اب پڑھو۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام ہر موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مددگار بنے، چاہے وہ ہجرت ہو، معراج کا سفر ہو، جنگ بدر ہو یا کوئی اور موقع۔ ہر موقع پر حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔ اب کچھ ہی دن باقی رہ گئے تھے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے پردہ فرمانے والے تھے۔ جبریل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے آپ کی عزت افزائی کے لیے صرف آپ کی خاطر مجھے آپ کی مزاج پرسی کے لیے بھیجا ہے، حالانکہ وہ آپ سے زیادہ آپ کا حال جانتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں مغموم و مکروب ہوں۔ دوسرے دن بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام اسی طرح تشریف لائے۔ تیسرے دن بھی حضرت جبرائیل علیہ السلام کی آمد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے در پہ ہوئی۔ جبریل علیہ السلام نے عرض کیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، آج میرے ساتھ اسمیل نام کا فرشتہ بھی آپ کی مزاج پرسی کے لیے آیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کے متعلق دریافت فرماتے ہیں کہ وہ کون ہے۔ جبریل علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، حضور یہ فرشتہ 1,00,000 فرشتوں کا سردار ہے۔ اس کے ماتحت جو 1,00,000 فرشتے ہیں ان میں سے ایک فرشتہ 1,00,000 فرشتوں کا سردار ہے، یعنی یہ اسماعیل 1,00,000 فرشتوں کے 1,00,000 سرداروں کا سردار ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مزاج پرسی کے لیے حاضر ہوا۔ جبریل علیہ السلام نے پھر عرض کیا، حضور آج میرے ساتھ ملک الموت بھی آیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کرتا ہے، جبکہ اس نے آج تک کسی سے اجازت طلب نہیں کی اور نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی سے اجازت طلب کرے گا۔ اگر آپ اجازت دیں تو وہ حاضر ہو جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسے اجازت ہے، اسے آنے دو۔ چنانچہ اجازت پا کر ملک الموت حاضر ہوئے اور عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ نے مجھے آپ کی طرف بھیجا ہے اور مجھے حکم دیا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہر حکم مانوں جو آپ فرمائیں۔ اگر آپ فرمائیں تو میں روح مبارک قبض کروں، مرضی نہ ہو تو واپس چلا جاؤں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا تم ایسا ہی کرو گے؟ ملک الموت نے عرض کیا، جی حضور، مجھے یہی حکم ملا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے مطابق کام کروں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جبریل کی طرف دیکھا۔ جبریل علیہ السلام نے عرض کیا، حضور اللہ تعالیٰ آپ کے وصال کو چاہتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ملک الموت کو فرمایا، تمہیں روح قبض کرنے کی اجازت ہے۔ جبریل امین نے عرض کیا، حضور اب جب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے جا رہے ہیں تو پھر زمین پہ یہ میرا آخری پھیرا ہے، اس لیے میرا مقصود تو صرف آپ تھے۔ اس کے بعد ملک الموت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک قبض کرنے کے شرف سے مشرف ہوا۔